बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त हर पाकिस्तानी और हर सियासतदान के जहन में सिर्फ एक सवाल है, और वो सवाल ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के, इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कहाँ पर खड़ी है। क्या वो हकीकी मानों में एपॉलिटिकल हो चुके हैं, जो कि इस वक्त नामुमकिन लगता है। एस्टेब्लिशमेंट और ताकतवर हल्के पाकिस्तान की एक रियलिटी, एक हकीकत है, और 75 साल की पॉलिटिकल इंटरविजन एक दिन में एक बटन दबाकर ख़त्म नहीं हो सकती। चेंज ऑफ कमांड के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत सी उम्मीदें थी, लेकिन तमाम तर उम्मीदें पूरी नहीं हुई। इस हवाले से तो बड़ी अहम बात यह हो चुकी है, लेकिन इस वक्त एक इंडिकेटर मिला है, क्योंकि आप इशारे जो मिलते हैं, जो चीज़ें हो रही होती हैं, उनको समझकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं और आप इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि इस वक्त कोई क्या सोच रहा है। इस हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि एक बहुत बड़ा सियासी ऐलान हुआ है। चौधरी निसार पिछले 4 साल से ही, जब से इमरान खान की हुकूमत आई और उन्होंने अपना हलफ नहीं उठाया MPA वाला, उस दिन से लेकर आज के दिन तक चौधरी निसार कुछ अरसे के बाद, यानी 4-5 महीने के बाद, और पिछले 9 महीने में तो जब से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, 5-6 मरतबा चौधरी निसार खबरों की जीनत बने। वो निकलते हैं अपनी गुमनामी में से, मीडिया से गुफ्तगू करते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। चौधरी निसार के हवाले से बहुत सी चीजें हुई, लेकिन अब जो बड़ा सियासी ऐलान हुआ है, उसने किसी हद तक ताकतवर हलकों के इरादे जाहिर कर दिए हैं और अगली हुकूमत किसकी होने जा रही है। अब यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस हवाले से जो मैंने चीजें आपके सामने रखनी है, जिसकी आपने कड़ियों से कड़ियां मिलानी है, आपने डॉट्स कनेक्ट करने हैं। आप देख लें कि पंजाब के एतमाद के वोट के अंदर खान साहब ने कहा कि मुझे एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नजर नहीं आ रही। फिर फवाद चौधरी ने एक स्टेटमेंट दी कि जनरल आसिम मुनीर के आने के बाद 50% चीजें दुरुस्त हुई, यानी मामलात ठीक हो रहे हैं, लेकिन मुकम्मल तौर पर नहीं हुए। यानी आधा एतराज हमारा खत्म है। यानी आसिम मुनीर के आने के 1-1.5 महीने के अंदर अंदर ही आधी चीजें रिवर्स होना शुरू हो चुकी हैं। इसका नेगेटिव शेड ये है कि जनरल आसिम मुनीर के आने के बावजूद आज के दिन तक 50% बाजवा डॉक्ट्राइन अभी भी नाफिजुल अमल है, जिसे अभी उन्होंने खत्म करना है। खान ये बात बार बार जनरल आसिम मुनीर को कम्युनिकेट कर चुके हैं पब्लिकली और अवाम में आकर, कि टॉप का बंदा सब कुछ होता है, और मुझे अभी भी बाजवा डॉक्ट्राइन और बाजवा की बाकियात नजर आती हैं। अभी भी बहुत सी चीजें हो रही हैं, अभी भी बहुत से मुतालिबात हो रहे हैं। अब एक जानिब ये सब कुछ हो रहा है, अब कुछ लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के या ताकतवर हलकों के बहुत ज्यादा करीब समझे जाते हैं हमेशा से ही। इस तरह के लोग हर जमात में होते हैं। एजाजुल हक को देख लें, वो खान साहब के लिए बहुत अच्छे जज्बात रखते हैं, लेकिन ताकतवरों के साथ उनका एक अच्छा रिलेशन है। उन्होंने सुलह सफाई कराने की भी कोशिश की। इस तरह के सियासतदान बहुत से आपको मिलेंगे। चौधरीज भी एस्टेब्लिशमेंट के ही हुआ करते थे। फिर शेख रशीद को आप देख लें, लेकिन कुछ लोगों ने इसके बरक्स अब डिसीजन लिया, क्योंकि अवाम, सोशल मीडिया का प्रेशर और पब्लिक पल्स को भांपते हुए बहुत से लोगों ने, जब एस्टेब्लिशमेंट बा मुकाबला इमरान खान हुआ, तो एस्टेब्लिशमेंट की बजाय अपनी पूरी सियासत को रिवर्स करके खान के साथ आ गए और एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ कैंप में जाकर खड़े हो गए। शेख रशीद अहमद, चौधरी परवेज इलाही, मोनिस इलाही इसकी जिंदा मिसालें हैं। चौधरी निसार के हवाले से भी बहुत सी बातें हैं। कभी खबरें आती हैं कि वो खान से मिल रहे हैं, उनकी इमरान खान के साथ एतमाद के वोट के दरमियान मुलाकातों की बात भी हुई। खान ने भी उस वक्त एक स्टेटमेंट दी। अब क्या हो रहा है? पहले ये खबर आई कि मुस्लिम लीग जना बनाई जा रही है एक नई सियासी जमात के तौर पर। फिर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के हवाले से बातें आई कि चौधरी सरवर, जहांगीर तरीन और अलीम खान मिलकर कोई सियासी जमात बना रहे हैं। अब ये खबरें आ रही हैं कि मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खाकान अब्बासी, मुस्तफा नवाज खोखर एक प्रेशर ग्रुप बनाने लगे हैं। यानी एक मेस क्रिएट किया जा रहा है। यही मेस वो गेम है जिसे आपने समझने की कोशिश करनी है।
اس میس کے پیچھے ایک بہت بڑا پرپز، ایک بہت بڑا موٹیو ہو سکتا ہے، اور یہ موٹیو چودھری نثار کی حالیہ گفتگو سے ملتا ہے۔ انہوں نے ریسنٹلی میڈیا سے گفتگو کی، اس میں انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کے خلاف کبھی نہیں بولوں گا، عمران خان سے میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں، لیکن انہوں نے کسی سیاسی جماعت میں جانے یا نہ جانے کے فیصلے کو ٹال دیا کہ آگے چل کر بتاؤں گا، میں اس پر بہت زیادہ سوچ رہا ہوں۔ اب چودھری نثار نے قومی اور صوبائی اسمبلی سے انتخاب آزاد حیثیت میں لڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار نے ایک پروگرام ہے جرگہ، جس کے میزبان سلیم صافی گفتگو کرتے ہیں کہ نون لیگ سے 30 سال کا تعلق رہا ہے، نون لیگ کے ساتھ روابط ہیں، مگر شمولیت کا فیصلہ انتخابات کے بعد کروں گا۔ چودھری نثار نے کہا کہ عمران خان سے دوستی کا تعلق ہے، پی ٹی آئی میں شامل ہوا تو ہو سکتا ہے کہ دوستی کا تعلق بھی نہ بچے۔ یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے جو چودھری نثار نے دی ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ آزاد الیکشن لڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی اشارہ ضرور انہیں ہوا ہوگا، اور طاقتوروں کی جانب سے، ڈیپ سٹیٹ کی جانب سے، کہ نو مور پی ٹی آئی۔ تو اپیرنٹلی یہ لگ رہا ہے کہ چودھری صاحب کو بتا دیا گیا ہے کہ نو مور پی ٹی آئی، کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں وہ جائیں گے نہیں، اور نہ ہی وہ جانا چاہتے ہیں۔ یہ آپ یاد رکھیے گا، وہ مریم نواز کی پارٹی میں اثر و رسوخ کی وجہ سے نون لیگ کو چھوڑ کر گئے تھے، اب بھی وہ دوبارہ نہیں آئیں گے۔ تو سوال یہ ہے کہ آزاد یا پی ٹی آئی، اب اس میں سے آزاد کا فیصلہ کرنا، کیونکہ الیکشنز میں آزاد کو زیادہ جتوایا جائے گا، اور اپیرنٹلی اس وقت اوورال یہ مزاج لگ بھی رہا ہے کہ آزاد امیدوار یا مختلف پریشر گروپس، کہیں پر علیم گروپ، کہیں پر ترین گروپ، کہیں یہ سرور گروپ، کہیں پر جنوبی پنجاب کے اندر طاقتوروں کے جو نمائندے سمجھے جاتے ہیں وہ گروپ، یعنی یہ بھی ایک کارڈ طاقتور اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہ رہے ہیں۔ باپ پارٹی نے گو پیپلز پارٹی کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے، مگر وہ بھی الیکشن اپنے ہی نشان پر لڑیں گے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بعد میں ادھر ادھر ہو سکتے ہیں۔ تو اس وقت بہت سے لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کہ آزاد کے ذریعے کنگ میکر گیم آنے والے الیکشن میں ہوگی۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے، جب ایک کمزور حکومت آتی ہے تو پھر وہ آسانی سے ڈائریکشن لے سکتی ہے، کیونکہ وہ آسانی سے گر سکتی ہے۔ تو ظاہری بات ہے کہ اس سب کے اندر عمران خان رکاوٹ بن سکتے ہیں، کیونکہ عمران خان کو ابھی بھی پولیٹیکل انجینئرنگ کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک سمیل ہے، انہیں وہ تسلی نہیں ہو پا رہی۔ اور دیکھیں اگر آپ کسی پارٹی کے مینڈیٹ پر شب خون ماریں گے تو پھر یہی ہوگا جو پچھلے 9 ماہ سے ہو رہا ہے۔ جسے عوام مینڈیٹ دے اس کا حق ہوتا ہے، اس کا حق کے حکمرانی چھیننا ملک اور عوام کے ساتھ زیادتی ہوتا ہے۔ یہ چیز آپ لوگ ہوں یا طاقتور حلقے اچھے طریقے سے سمجھ لیں، یہ سوشل میڈیا کا ڈیجیٹل دور ہے، آپ عوام کو پاگل نہیں بنا سکتے۔ جو بے باک صحافیوں نے لوگوں کو پاگل بنانے کا سلسلہ شروع کیا ہوا تھا بابوں نے، اب ایسا نہیں ہے۔ جمہوریت میں جمہوری سب سے بڑی طاقت ہے، اور خدارہ ریولوشن بائی بیلٹ، انقلاب بذریعہ ووٹ لانے دیں، یہ پانی ہے، کوئی اس کا راستہ نہیں روک سکتا، یہ کوئی راستہ اور ڈھونڈ لے گا۔ اور انقلاب بذریعہ ووٹ نہ ہو تو پھر کون سا انقلاب ہوتا ہے؟ پھر سڑکوں کا انقلاب آتا ہے، خونی انقلاب آتا ہے۔ تو یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اب میں اس وقت بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور سیاسی ماحول گرم ہے۔ تو ابھی تک جو چیز مجھے سمجھ آ رہی ہے، جس طرح سے میں نے یہ اینالائز کیا پورا معاملہ، اس میں اپیرنٹلی یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ چیزیں اس ڈائریکشن میں جا رہی ہیں کہ کوئی کنگ میکر پارٹی اور اس طرح کی کارروائی ڈالی جائے، یا پھر مینڈیٹ کم کر دیا جائے اور وزیر اعظم بنا دیا جائے، تاکہ وہ طاقت میں آ کر وہ کچھ نہ کر سکے جو وہ کچھ کرنا چاہتا ہے۔ اس سے بھی روکا جاتا ہے، تو یہ زیادتی ہے ملک کے ساتھ، عوام کے ساتھ، اور پھر ووٹ کے ساتھ۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔